अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर आफियत होंगे, अल्लाह शाद आबाद रखे। व्यूअर्स, मेल इनफर्टिलिटी यानी मर्दाना भांजपन, इसके केसेस डे बाय डे बढ़ रहे हैं। कई सारी वजूहात हैं जिस पर मैंने पहले भी बात की है, और आज भी मैं जो जिस टॉपिक पर बात करना चाह रहा हूँ वो है एस्थिनोस्पर्मिया। एस्थिनोस्पर्मिया, बाज़ लोग पूछते हैं कि डॉक्टर साहब ये होता क्या है, और अगर ये हो जाए तो इसका इलाज मुमकिन है। क्योंकि जो हमें मैसेजेस मिलते हैं व्हाट्सएप पर और फेसबुक पेज पे कि डॉक्टर साहब एस्थिनोस्पर्मिया का मसला है, तो इसके लिए एक दो दवाइयाँ बता दें ताकि ये मसला ठीक हो जाए। तो इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इसकी कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि ये 2 3 4 दवाएं हैं। इसमें मैं आपको ये भी बताऊंगा कि होम्योपैथिक में अलसेफ होम्यो रिजीम क्या है, हम किस तरह इन पेशेंट की लुक आफ्टर करते हैं, देखते हैं, इनकी ट्रीटमेंट करते हैं, और ऐसे मरीजों को क्या करना चाहिए कि उनका ये मसला जल्द अज जल्द ठीक हो सके। इस पर बात करेंगे व्यूअर्स। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फ़वक्तन मिलती रहें। विवर एस्थिनोस्पर्मिया मर्दाना भांजपन की एक किस्म है। इसमें स्पर्म बाज़ औक़ात पूरे होते हैं, लेकिन उसकी मोर्टेलिटी जो है, यानी उसकी जो मूवमेंट है, वो सही नहीं होती। मूवमेंट वो हरकत होती है जिससे वो तैर कर अंडे तक पहुंचता है। जब ये अंडे तक पहुंचता है सही तरीके से, तो फिर वहाँ बच्चे की पैदाइश का चांस बढ़ जाता है, यानी हो जाता है। इसमें जो बुक्स बताती हैं कि 40% से कम जिन स्पर्म की मोर्टेलिटी हो, यानी जिनकी हरकत हो, या 32% प्रोग्रेसिव मोर्टेलिटी हो, तो इसको वो कहते हैं कि ये एस्थिनोजूस्पर्मिया के केसेस हैं। एस्थिनोजूस्पर्मिया में इतना और मसला नहीं होता। जो ज़्यादातर मसला दिखने को मिलता है वो आप इस टेस्ट में भी देख सकते हैं। मैं आपके स्क्रीन पर वो टेस्ट लगा देता हूं ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि एस्थिनोजूस्पर्मिया होता क्या है। डेफिनेशन तो मैंने आपको बता दी, लेकिन जब आप इसको टेस्ट की, जैसे लोगों को आम टेस्ट मिलता है, तो वो फिर सवाल करते हैं कि डॉक्टर साहब हमें कैसे पता चले। बाज़ औक़ात रिमार्क्स में नहीं लिखा होता कि ये कौन सी बीमारी है। तो आप इस टेस्ट को देख लें, फिर इससे आपको फुल फ्लेज समझ आ जाएगी। इसमें आप देखें ना कि इसका काउंट जो है वो 40 मिलियन है, ठीक है, और ये 30 से 300 मिलियन पर एमएल नॉर्मल, यानी तकरीबन कम है लेकिन नॉर्मल में पड़ता है। अब इसमें एक्टिव मोटाइल देखें, वो है सिर्फ 10%। स्लगिश मोटाइल जो ऐसे होते हैं जिसे सुस्त इनकी मोटेलिटी कह लें, यानी बहुत आराम आराम से मूव करते हैं, वो है 15%। और जो नॉन मोटाइल हैं वो हैं 75%। तो इसी वजह से इस पेशेंट के जो एक और फैक्टर है इनफर्टिलिटी का, वो है 10 से 12%। तो ये चीज़ें व्यूअर्स आपने देख ली कि एस्थिनोजूस्पर्मिया टेस्ट में अगर आप देखें तो आपको अगर ये चीज़ें नज़र आती हैं तो इसको आप कह सकते हैं कि ये एस्थिनोजूस्पर्मिया का केस है। अब हम व्यूअर चलते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड की तरफ और देखते हैं कि वो क्या अवामिल हैं कि जिसकी वजह से एस्थिनोजूस्पर्मिया हो जाता है। व्यूअर्स, इसमें टेस्टिकुलर इंजरी है या टेस्टिस की कोई बीमारी हो, जैसे वेरिकोसिल्स है, हाइड्रोसिल्स हैं, एपिडिडाइमस का मसला है, तो ये चीज़ें भी आ जाती हैं कि ये एस्थिनोस्पर्मिया की वजह बनती है। फिर जो स्पर्मेटोजेनेसिस यानी स्पर्म प्रोडक्शन का एक प्रोसेस है, उसमें कोई प्रॉब्लम आ जाए तो उससे भी ये हो सकता है। फिर वेरिकोसिल्स अलग भी इन्होंने लिखा है कि वेरिकोसिल्स भी एक बहुत बड़ी वजह होती है एस्थिनोजूस्पर्मिया की। और साथ में हार्मोन इम्बैलेंस, जो टेस्टोस्टेरोन है या एलएच है या एफएसएच है, उसमें कोई प्रॉब्लम आ गई, या कोई जेनेटिक कॉज है, पेशेंट में जेनेटिकली कोई म्यूटेशन हुई पड़ी है, तो जिसकी वजह से उसको एस्थिनोजूस्पर्मिया का मसला आ रहा है। फिर जो स्मोकिंग है, इस पर ऑलरेडी मेरी एक वीडियो है, वो आप देख सकते हैं कि जो
اسموکرز ہوتے ہیں ان کو اسٹینوزوسپرمیا کا مسئلہ زیادہ ہوتا ہے۔ پھر ایسے پیشنٹ آ جاتے ہیں کہ ان کا باڈی کا جو امیون سسٹم ہے وہی اس کے ہیلدی اسپرمز کو کھانے لگ جاتے ہیں، یا ان کی جو صحت ہے اس پر اثر انداز ہونا شروع ہو جاتی ہے، تو اسے اسپرمز اینٹی باڈیز بھی کہتے ہیں۔ یا ایسے لوگ جن کو نیوٹریشنل ڈیفیشینسیز ہوں، یعنی جو ایک بیلنس ڈائٹ ہوتا ہے وہ یہ پیشنٹ نہیں لیتے، جس کی وجہ سے ان کی جو اسپرم کی مومنٹس ہیں وہ بری طرح متاثر ہوتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ ایسے لوگ جو کوئی بھی نشہ استعمال کرتے ہیں، اسپیشلی الکوہل اور ان ٹائپ کی چیزوں سے جو لوگ شغل فرماتے ہیں، تو ان کا بھی اسٹینوزوسپرمیا ہو جاتا ہے۔ ویورز، میں یہاں آپ سے جو علاج کے بارے میں پوائنٹس ہے وہ میں آپ کو بتانے سے پہلے یہ بتانا چاہوں گا کہ جو لوگ بھی ہم سے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ پہلے اپنے پاس 3 چیزیں رکھا کریں۔ ایک ان کا لیٹسٹ سیمن رپورٹس ہونی چاہیے، دوسرا ان کا اسکروٹم الٹرا ساؤنڈ ہونا چاہیے، تیسرا ان کا ہارمون لیول کا لیبارٹری کا ٹیسٹ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد پھر یہ پیشنٹ ہمیں اپنا میسج واٹس ایپ پر کر سکتے ہیں، اور پھر ہم ان کو ٹائم دیتے ہیں اور اس میں ہم ان سے کیس ہسٹری لیتے ہیں۔ وہ کیوں لیتے ہیں، اس کی ضرورت کیوں ہوتی ہے؟ بعض لوگ یہی ہم سے سوال کرتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب ہم تو ٹیسٹ دکھا دیتے ہیں، پھر وہ ڈاکٹر ہمیں دوائیں دیتے ہیں۔ اس پر میں اپنی ایک آپ کو بات بتاؤں گا کہ اسی طرح ایک بہت ذہین فتین سے پیشنٹ نے ہم سے یہ کہا کہ ڈاکٹر صاحب بس اسی پر آپ دوائی دے دیں۔ تو میں نے کہا یار اس سے آپ کی جو ڈائگنوسٹک رپورٹس ہیں وہ کمپلیٹ نہیں ہیں، تو دیر از چانس کہ آپ کو کوئی امپرومنٹ یا خاطر خواہ امپرومنٹ نہیں ملے گا۔ لیکن اس نے انسسٹ کیا، جب ہم نے ان کو میڈیسن پرسکرائب کی تو اس کا 1 مہینے کی رپورٹ میں صرف 10% انکریز آیا۔ تب وہ سر پکڑ کر بیٹھ گیا کہ ڈاکٹر صاحب اب یہ کیا ہوگا۔ ہم نے پھر اس کو یہی کہا کہ آپ کو ہم نے اسکروٹم الٹرا ساؤنڈ کا کہا تھا، لیکن آپ نے اس کو نیگلیکٹ کیا یا نظر انداز کر دیا، تو آپ یہ کریں۔ جب اس نے وہ کیا تو وہ پیشنٹ گریڈ 2 کے ویریکوسیل کا پیشنٹ تھا۔ پھر میں نے اسے سمجھایا کہ جب تک یہ ویریکوسیل ٹھیک نہیں ہوگا آپ کی ٹریٹمنٹ نہیں ہوگی۔ تو اس کا جو اب علاج چل رہا ہے وہ ویریکوسیلز کا چل رہا ہے، اور جیسے ہی ویریکوسیل ٹریٹ ہوگا اس کی جو اسٹینوسپرمیا کا مسئلہ ہے وہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم السیف ہومیو ریجیم میں کیا کرتے ہیں، میازم پر ہمارا سٹریس ہوتا ہے۔ میازم جو ہمیں معلوم ہو جائے کہ کازیشن کیا ہے، پرائمری کازیشن کیا ہے، سیکنڈری کازیشن کیا ہے، کانسٹیٹیوشن کیا ہے، مریض کے ساتھ کیا کیا ہسٹری میں گزر چکا ہے، اس کی کیا بے اعتدالیاں ہیں، یہ تمام چیزیں جب ہم کمپائل کر لیتے ہیں تو اس کی ریپٹرائزیشن کرتے ہیں کہ اب اس پیشنٹ کی کیا کیا دوائی بنے گی۔ جو میں آپ سے ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ ہومیوپیتھک میں کوئی ڈبوں میں بند ایسی ادویات آپ لوگوں کو نہیں ملیں گی کہ بھائی یہ اسٹینوسپرمیا کا ہے، یہ ٹیریٹوسپرمیا کے لیے ہے، یہ کرپٹوزوسپرمیا کے لیے ہے، یہ ایزوزوسپرمیا کے لیے ہے۔ اور جو لوگ یہ کرتے ہیں کہ ریڈی میڈ دوائیں بیچ رہے ہیں تو وہ جسٹ مارکیٹنگ کر رہے ہیں، وہ کسی کا علاج نہیں کر رہے۔ کیونکہ ہومیوپیتھک میں جو میں آپ سے اکثر کہا کرتا ہوں کہ if you get your causative point, your patient will be treated within no time۔ تو یہاں بھی ہم یہی کرتے ہیں، پھر ان کو ہم ڈائٹ پلان بھی دیتے ہیں کہ کیا کھانا ہے کیا نہیں کھانا، یعنی ہم اپنے پیشنٹ کے ساتھ فل فلیج اس کے کورس کے دوران ہوتے ہیں اور ان کو وقتاً فوقتاً گائیڈ لائن دیتے ہیں۔ تو اگر اس طریقہ کار سے اسٹینوزوسپرمیا کا علاج کیا جائے تو پیشنٹ بہت جلد ٹھیک ہو جاتا ہے، اور اللہ رب العزت ان کو اولاد جیسی نعمت سے نواز دیتے ہیں۔ ویورز، یہ تھا آج کا ٹاپک، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔